अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं शमशाद कादरी आपकी खिदमत में। मैं अपने नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। एक बहुत प्यारा वाक़या मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। हमारे नबी सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब नबुव्वत का ऐलान किया और लोगों से कहा कि दो लोगों, इंसानों, बुतों की पूजा मत करो, ये बुत झूठे हैं, ये किसी काम के नहीं है। इबादत करो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की, जो सिर्फ एक है, वाहिद है, वहदहू ला शरीक है, उसका कोई शरीक नहीं है। और मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का रसूल हूँ, मुझ पर ईमान लाओ। तो तमाम लोगों ने झुटला दिया। सब ने कहा माज़ल्लाह करे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि मोहम्मद तो पागल हो गया, माज़ल्लाह माज़ल्लाह। लेकिन जिन्हें अल्लाह ताला ने ईमान की दौलत देनी थी वो लोग आते गए और मुसलमान होते गए, आते गए और मुसलमान होते गए। जो सरदारान मक्का थे, जो अपने आप को चौधरी, नंबरदार और खां साहब समझते थे, जैसे कि अबू जहल, अबू लहब, अबू सुफियान, शेबा, वलीद, उतबा वगैरह, जो सरदार मक्का थे, उन्हें इस बात का बड़ा अफसोस हुआ कि ये बेवा का बेटा ये नबी कैसे हुआ। नबी होते तो हम होते, माज़ल्लाह। अरे कमबख्त, तो तुम कैसे होते? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तो उनको जब नबी बना दिया था जब कुछ भी ना था, जब ना ज़मीन आसमान शजर हजर कुछ भी ना था, तब नबी बना दिया था। बहरहाल उनमें ये एक मीटिंग हुई कि अगर इसी तरह से मोहम्मद का दीन बढ़ता गया और मोहम्मद पर ईमान लाते गए लोग, तो हमारा दीन तो मिट जाएगा। हमारे बाप दादा का जो दीन है, जो हम हुबल लात और उज़्ज़ा की पूजा करते हैं, तो ये तो हमारे मिट जाएंगे। हमारे माबूदों को तो कोई खुदा कहने वाला नहीं होगा। सब लोग मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आएंगे और मोहम्मद के खुदा पर ही ईमान ले आएंगे। इस फितने को कैसे रोका जाए? तो उनमें मशवरा हुआ, किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा। आखिर एक मशवरा तय हुआ कि मोहम्मद को कत्ल कर दो, माज़ल्लाह। जब मोहम्मद को कत्ल कर दोगे, मोहम्मद नहीं होगा तो कुछ भी नहीं होगा। अब बात ये थी, सबकी राय हुई, इत्तफाक राय हुई कि हाँ, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दो। लेकिन बात ये थी कि मोहम्मद को कत्ल करेगा कौन? क्योंकि डर ये भी था कि अगर हमने मोहम्मद को कत्ल कर दिया तो उसके ख़ानदान वाले, चाहे भले ही उस पर ईमान नहीं लाए हैं, लेकिन कत्ल होने के बाद में वो उसकी हिमायत में खड़े हो जाएंगे, बदला लेने के लिए खड़े हो जाएंगे और मक्के के अंदर खाना जंगी हो जाएगी, खून खराबा हो जाएगा। लेकिन हज़रत उमर, जो अभी ईमान नहीं लाए थे, बड़े बहादुर थे, बड़े दिलेर थे, वो तलवार निकाल के मियान से बाहर और हाथ में लेकर बोले मैं मोहम्मद का कत्ल करूँगा, माज़ल्लाह। बोले अभी थोड़ी देर के अंदर मैं तुम्हें मोहम्मद का सर लाकर तुम्हारे कदमों में डालता हूँ। और वो ये कहकर वहाँ से रवाना हो गए। काफिरों की मीटिंग में, मजलिस में बहुत खुशी हुई, एक खुशी की लहर दौड़ गई कि चलो कोई आदमी कत्ल करने के लिए तैयार हुआ। हज़रत उमर फारूक वहाँ से रवाना हुए। अभी फारूक नहीं है, अभी सिर्फ उमर हैं। फारूक तो जब होंगे जब हमारे नबी की खिदमत में पहुँचेंगे। वो हाथ में नंगी तलवार लेकर जा रहे हैं, गुस्से की हालत में हैं। रास्ते में एक हज़रत नसीम, जो मुसलमान हो चुके थे, उनसे मुलाकात हुई। उन्होंने कहा कि उमर, क्या बात है, बड़े गुस्से में नजर आ रहे हो, आज कहाँ जा रहे हो? बोले कि मैं आज उस मोहम्मद को कत्ल करने जा रहा हूँ जिसने पूरे अरब को परेशानी में डाल रखा है, उलझन में डाल रखा है। उसने भाई को भाई से अलग कर दिया, बाप को बेटे से, बेटे को बाप से अलग कर दिया। जबकि उन्हें यह पता नहीं था कि जो अल्लाह ताला पर ईमान लाए, रसूलुल्लाह पर ईमान लाए, वो खैर की तरफ जानिब चले गए और जो ईमान नहीं लाए वो कुफ्र पर रहे। बोले मैं आज उस मोहम्मद को कत्ल करने जा रहा हूँ। हज़रत नसीम ने सोचा कि ये, बोले कि उमर, मोहम्मद की कत्ल की बात बाद में करना, पहले अपने घर की खबर तो लो, अपने घर तो देखो कि तुम्हारे घर में क्या हो रहा है। बोले क्या? बोले तुम्हारे बहन और बहनोई तो बहुत दिनों से मुसलमान हो गए हैं और वो तो मोहम्मद के खुदा पर और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ला चुके हैं। हज़रत उमर फारूक आज़म ने जब ये सुना तो गुस्से में आग बगोला। बोले कि मेरे घर में ही इस्लाम, मेरे घर में मुसलमान। बस फौरन अपनी बहन के घर का रुख किया और बहन के घर पर पहुंचे। इत्तेफाक की बात कि जिस वक्त हज़रत उमर फारूक के कदम अपनी बहन की दहलीज पर पड़ रहे थे, तो हज़रत उमर फारूक की बहन और बहनोई दोनों तिलावत कुरान कर रहे थे। हज़रत खुब्बाब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कुरान पाक पढ़ रहे थे, यानी कुरान पाक सीख रहे थे। हज़रत उमर फारूक आज़म की आने की जब आहट सुनी
تو حضرت خباب تو پردے میں چھپ گئے کیونکہ حضرت عمر فاروق کا دبدبہ ہی اتنا تھا. بہن سے بولے غصے کی حالت میں کہ کیا پڑھ رہی ہو, دکھاؤ. بولی کہ عمر تجھے کیا مطلب کیا پڑھ رہے ہیں؟ بولے مجھے پتا ہے کہ تم مسلمان ہو چکے ہو, دکھاؤ کیا پڑھ رہے ہو. بولے عمر ہم تجھے کیا دکھائیں؟ تو بولے کہ تم مسلمان کیوں ہوئے؟ بولے بس ہم مسلمان ہو گئے. بہن اور بہنوئی کو عمر نے اتنا مارا اتنا مارا اتنا مارا کہ مار مار کر ان کو لہو لہان کر دیا. مار کے مارتے مارتے تھک گئے تو آرام لینے کے لیے بیٹھ گئے. پھر مارا. بولے چھوڑو اسلام چھوڑو اسلام, اپنے پرانے باپ دادا کے دین پر آؤ. ان کی بہن نے کہا کہ عمر تو ہمیں مار رہا ہے, تو ہمیں شکنجوں میں کس دے, ہماری بونٹیاں کر کے کتوں سے نچوا دے, تو ہمیں آگ کے شعلوں پہ ڈال دے. اے عمر ہم اپنے دین سے نہیں پھر سکتے, جو دین ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے اس دین سے نہیں پھر سکتے. عمر چاہے تو ہمیں ہماری کھال کھینچ دے, ہمیں جان سے مار دے. حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا اور دل میں یہ فیصلہ کیا کہ اتنا مارنے کے باوجود یہ اسلام سے واپس نہیں ہو رہے, اسلام سے پھر نہیں رہے, آخر اس دین میں بات کیا ہے. اپنی بہن سے بولے کہ اچھا دکھاؤ, وہ قرآن دکھاؤ جو تم پڑھ رہی تھی. ان کی بہن نے کہا کہ عمر ایسے نہیں, پہلے غسل کرو, اس کو آپ ایسے نہیں چھو سکتے, پہلے آپ غسل کرو اس کے بعد میں آپ اس کو ہاتھ میں لے سکیں گے. حضرت عمر فاروق اعظم نے غسل کیا اور قرآن پاک ہاتھ میں لے کر قرآن پاک کی تلاوت کرنی شروع کی. جیسے ہی قرآن پاک پڑھا ماشاءاللہ عمر فاروق اعظم کی دنیا ہی بدل گئی. ان کے دل میں یہ فیصلہ, انہوں نے اپنے دل میں یہ فیصلہ کیا کہ ارے میں کس کو قتل کرنے جا رہا ہوں, یہ قرآن پاک تو بڑی اچھی کتاب ہے, یہ تو نصیحت کی کتاب ہے, یہ تو امن اور سکون کا پیغام ہے اس کے اندر تو, اور میں تو خون خرابہ کرنے جا رہا ہوں, اور جس پر یہ نازل ہوئی ہے وہ بھی اللہ کا رسول ہے. بس عمر فاروق اعظم کی دنیا ہی بدل گئی. قرآن پاک رکھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جہاں پر وہ تشریف فرما ہے وہاں پر چل دیے. پہلے قتل کے ارادے سے تھے, اب دوسرے ارادے سے جا رہے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جہاں پر تشریف فرمائے دروازہ اندر سے بند ہے, صحابہ کرام اندر ہیں, دین کی دعوت ہو رہی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کرام کو دین کی تبلیغ کر رہے ہیں, دین کی دعوت دے رہے ہیں, اور صحابہ کرام اس کو بڑے غور و فکر سے غور و شوق سے سن رہے ہیں. حضرت عمر فاروق اعظم نے دروازے پر جا کر دستک دی, آواز دی. ایک صحابی نے جیسے ہی سراغ میں سے جھانک کر دیکھا تو حضرت عمر فاروق اعظم کو دروازے پر کھڑا ہوا دیکھا اور ہاتھ میں ننگی تلوار. ابھی اسلام نہیں لائے تھے. سارے صحابہ کرام میں سناٹا چھا گیا, ڈر گئے سب کہ آج اللہ خیر کرے, عمر کس حالت میں ہے, پتہ نہیں کیا کرے گا. لیکن امیر حمزہ شیر عرب, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا, وہ بھی آپ وہاں تشریف فرمائے, غصے کی حالت میں کھڑے ہوتے ہیں کہ بولے آنے دو آج عمر کو, آپ خطاب کے بیٹے کو آنے دو, میں بھی یا تو وہ نہیں ہے یا میں نہیں ہوں. اور حضرت عمر فاروق حضرت امیر حمزہ کہتے ہیں کہ اگر نیت نہیں اچھی تو اس کو قتل کر دوں گا, اگر نیت نہیں اچھی تو اس کو قتل کر دوں گا, اور اسی کی تیغ سے سر کاٹ کے چھاتی پہ دھر دوں گا, اور عدم ملحوظ رکھے گا تو خاطر سے بٹھائیں گے, اور نمونہ اس کو ہم خلق محمد کا دکھائیں گے. امیر حمزہ نے کہا کہ اگر نیت اچھی نہیں ہوگی تو اسی کی تیغ سے سر کاٹ کے اس کے سینے پر رکھ دوں گا, آنے دو آج. دروازہ کھول دیا جاتا ہے, دروازے کے اندر داخل ہوئے. نبی کریم سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے ہوئے, چادر کا دامن کھینچ کر, چادر کا ٹکا کھینچ کر کہا کہ عمر کیا بات ہے, کس نیت سے آیا ہے؟ نبی حضرت عمر نے کہا یا رسول اللہ, سر جھکا کر کہا حاضر ہوا ہوں میں ادب سے سر جھکانے کو, کہا حاضر ہوا ہوں میں ادب سے سر جھکانے کو, اور خدا پر اور رسول پاک پر ایمان لانے کو. یا رسول اللہ, میں آپ پر ایمان لانے کے لیے, اللہ پر اور اللہ کے رسول پر ایمان لانے کے لیے حاضر ہوا ہوں. یہ سننا تھا کہ وہاں تمام لوگوں میں مرحبا کے نعرے بلند ہوئے, نعرے تکبیر کے نعرے بلند ہوئے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ. اور حضرت عمر فاروق اعظم کلمہ توحید لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ کر داخل اسلام ہو گئے, مسلمان ہو گئے. دوستو اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں. خدا حافظ.